अस्सलामुअलैकुम जी। आप देख रहे हैं बाब इमाम टीवी, और बाब इमाम टीवी पर आज मैं बरादरान अहले सुन्नत की उन बड़े बड़े मोतबर उलमा का ज़िक्र करूँगा जिन्होंने इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में ये लिखा है कि वो शियों के इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, 11वें इमाम के बेटे हैं, और वो सन 255 हिजरी में दुनिया में तशरीफ़ लाए। तो आज सबसे पहले मैं बरदरान अहले सुन्नत की उन उलमा के नाम और उन्होंने जो किताबें लिखी है, जिस किताब में ये वाक़यात मौजूद हैं, जो भी तहकीक करना चाहे वो कर सकता है। सबसे पहले मैं जिस आलम का नाम आपके सामने पेश करूँगा उनका नाम अल्लामा मिर्ज़ा हुसैन अबू सालिम कमाल उल दीन मोहम्मद बिन तला बिन मोहम्मद हसन करशी नस्बी। ये जो इनकी तारीख़ पैदाइश है 582 582 हिजरी की कि ये आलिम हैं। इन्होंने अपनी किताब मतालब अल-सऊल में लिखा है। इसका मतालब अल-सऊल का जो बाब है अल-बाब अल-सानी अशर फी अबी अल-कासम मोहम्मद बिन अल-हसन अल-खालिस बिन अली, ये जो बाब है इस किताब के अंदर इन्होंने इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बारे में लिखा है, जिसमें उन्होंने ये बताया है कि ये जो हैं शियों के दूसरे 11वें इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, जो इमाम महदी अलैहिस्सलाम हैं, और सन 255 हिजरी में ये दुनिया में ज़ाहिर हुए। इसके बाद बरादरान अहले सुन्नत के बहुत ही मोतबर आलिम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद इब्न यूसुफ बिन मोहम्मद गंजी शाफी ने इनकी किताब है कफ़ायतुल तालब और अल-बयान फ़ी अखबार साहिबुल ज़मान में ज़िक्र किया है इस ही तरह की बात। इसके बाद तीसरे नंबर पर हमारे पास हैं शेख नूर अल-दीन अली इब्न मोहम्मद बिन सबाग मालकी। इन्होंने अपनी किताब फसल अल-मुहिम्मा में एक पूरा बाब लिखा है, जिसमें तारीख़ वलादत, इमामत और गैबत वगैरह पर मुकम्मल गुफ्तगू की है। इसके बाद चौथे नंबर पर हमारे पास है शमसुद्दीन अबू मुज़फ़्फ़र यूसुफ बिन कज़ अली बिन अब्दुल्ला बगदादी हनफी। ये जो है सिबत अबू अल-फ़रज अब्दुल रहमान बिन जोज़ी जो है, इनकी अपनी एक किताब है जो बड़ी मशहूर किताब है, उर्दू के अंदर भी मौजूद है। तज़किरातुल ख़वाइसुल आइमा में ज़िक्र किया है, पूरे का पूरा बाब है। आप ये पूरी किताब ही इमाम महदी अलैहिस्सलाम पर लिखी गई है, तज़किरातुल ख़वाइस के नाम से सिबत इब्न जोज़ी की किताब है। इसके बाद हमारे पास 5 नंबर पर है शेख मुहीउद्दीन अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अली इब्न मोहम्मद बिन अरबी अल हातम अल ताई अंदलसी। इनकी किताब फतुहात मकिया का बाब नंबर 366 में ज़िक्र है। अगर जो शख्स भी मुहीउद्दीन इब्न अरबी को जो पढ़ते हैं, उनकी किताब फतुहात मकिया मौजूद है, उसका बाब नंबर 366 जो है उसको आप देखिए, उसके अंदर पूरा शजरा इमाम महदी अलैहिस्सलाम का मौजूद है और उनके बारे में मुकम्मल तफसील से आपको मिल जाएगा। इसके बाद हमारे पास 6 नंबर पर है अब्दुल वहाब इब्न अहमद अली शोरानी। इनकी अपनी एक किताब है जिसमें अल जवाहिर फ़ी अकायदुल अकाबर में ज़िक्र किया है, और इनकी वलादत 15 शुबान सन 255 हिजरी की निसफ शब में बयान की है कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम जो हैं वो सन 255 हिजरी में 15 शुबान की निसफ शब में दुनिया में पैदा हुए। उसके बाद हमारे पास हैं 7 नंबर पर शेख हसन अराकी अब्दुल वहाब शुरानी। इन्होंने अपनी एक किताब लवाक़ाउल अनवार फ़ी तबक़ातुल अख़बार जिल्द नंबर 2 के अंदर मतबूआ मिस्र है, और ये तबा जो है 1305 सन हिजरी की है। शेख हसन इराकी का ज़िक्र किया है और इमाम महदी अलैहिस्सलाम से इनकी मुलाकात को तफसीलन बयान किया है। इसके बाद हमारे पास है 8 नंबर पर अली अल-ख़वास बरासी। ये जो अलामा शोरानी है उनके एक उस्ताद हैं जिनका नाम है अली अल-ख़वास बरासी। इन्होंने इनकी किताब है लवाक़ाउल अनवार में इमाम महदी अलैहिस्सलाम से इनकी मुलाकात का ज़िक्र मौजूद है। इसके बाद हमारे पास है 9 नंबर नूर अल-दीन अब्दुल रहमान बिन अहमद बिन क़वाम अल-दीन दश्ती जामी हनफी। इनकी अपनी एक किताब है शवाहिदुल नबुवा। इस शवाहिदुल नबुवा के अंदर इन्होंने हज़रत हकीमा खातून सलामुल्लाह अलैहा से एक रवायत को नकल किया है, जो नूर अल-दीन अब्दुल रहमान बिन अहमद बिन क़वाम अल-दीन दश्ती जामी हनफी हैं। इन्होंने अपनी किताब का नाम शवाहिदुल नबुवा है।
اس کے بعد 10 نمبر پر جو ہے ہمارے پاس حافظ محمد بن محمود بخاری خواجہ پارسا کے نام سے نقشبندیوں نے اپنی کتاب فصل الخطاب میں مہدی علیہ السلام کی ولادت کا ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں 11 نمبر حافظ ابو فتح محمد ابن ابی الفوارس، ان کی اپنی کتاب ہے کتاب الاربعین میں ایک روایت نقل کی ہے جس میں مہدی علیہ السلام کو امام حسن عسکری علیہ السلام کا فرزند بتایا گیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں 12 نمبر پر عبدالحق دہلوی بخاری، انہوں نے اپنی ایک رسالہ ہے جس رسالے میں امام مہدی علیہ السلام کا پورا قصہ ولادت کو بھی بیان کیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے کتاب ہے جمال الدین عطا اللہ ابن غیاث الدین فضل اللہ بن عبد الرحمن روضۃ الاحباب کے لکھنے والے جمال الدین عطا اللہ ابن غیاث الدین فضل اللہ بن عبد الرحمن، انہوں نے بھی اپنی اس کتاب روضۃ الاحباب کے اندر پورے امام مہدی علیہ السلام کی ولادت اور غیبت کا مکمل ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کتاب ہے عالم ہے 14 نمبر عالم، ان کا نام ہے حافظ ابو محمد احمد بن ابراہیم بن ہاشم توسی بلازری، انہوں نے خود امام مہدی علیہ السلام سے ایک روایت نقل کی ہے، اور اسی روایت کو جو حافظ ابو محمد احمد جو ہیں ابراہیم بن ہاشم توسی بلازری، انہوں نے جو امام مہدی علیہ السلام سے روایت نقل کیا ہے، شاہ ولی اللہ دہلوی نے اس حدیث کو مشافہ بن عقیلہ سے نقل کیا ہے کہ یہ حدیث جو یہ بیان کر رہے ہیں یہ مشافہ بن عقیلہ سے بھی ہے، جس کو شاہ دہلوی صاحب جو ہیں انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے 15 نمبر پر ابو محمد عبداللہ بن احمد بن محمد خشاب، ان کا ایک مختصر کتاب ہے ائمہ کی ولادت وفات پر لکھی ہے، اس میں امام مہدی علیہ السلام کی ولادت، نام اور کنیت وغیرہ کا ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس 16 نمبر پر ہیں ملک العلماء شہاب الدین ابن شمس الدین بن عمر دولت آبادی صاحب بحر مواج، انہوں نے اپنی ایک کتاب ہدایت السودا میں ذکر کیا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں 17 نمبر علی متقی بن حسام الدین بن قاضی عبد الملک بن قاضی خان کرشی نے اپنی کتاب المرکفات شرح مشکوات، کتاب المرکفات شرح مشکوات میں اہل تشیع کا قول نقل کیا ہے اور پھر اس کی تائید کی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہے 18 نمبر فضل ابن روز بہا نے علامہ ہلی کی کتاب نہج الحق کا جواب لکھتے ہوئے اپنی کتاب ابطال الباطل میں چہادہ معصومین علیہ السلام پر سلام بھیجا ہے، جس میں مہدی علیہ السلام کے متعلق یہ اشعار بھی موجود ہیں۔ سلام علی القائم المنتظر، امام، یہ پوری کا پورا جو شعر ہے انہوں نے امام مہدی علیہ السلام کے بارے میں اپنی اس کتاب، جس کتاب کا نام ہے کتاب ابطال الباطل، یہ علامہ ہلی کی کتاب جو نہج الحق کے جواب میں لکھی گئی تھی، اس کے اندر پورے 12 ائمہ اور رسول خدا کی بیٹی کا ذکر کر کے ان پر سلام بھیجا ہے، اور آخر میں انہوں نے امام مہدی علیہ السلام پر یہ پورا ایک شعر لکھا ہے۔ یہ 18 لوگوں کا ذکر آج کی اس ویڈیو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا۔ انشاءاللہ اس ہی طرح دوسری ویڈیو کے اندر جو ہے 18 لوگوں کا، پھر تیسری ویڈیو کے اندر پھر 18 لوگوں کا ذکر کروں گا، وہ علماء جو برادران اہل سنت کے بڑے بڑے معتبر علماء ہیں اور اپنی کتابیں چھوڑ کے گئے ہیں۔ تو تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔